वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कोयटा जाएंगे, वफाकी वज़रा भी हमरा होंगे। वज़ीर आज़म को बलोचिस्तान की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। कबायली अमायदीन से मुलाकातें भी शेड्यूल। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास SMEs और छोटे किसानों को कर्ज फराहमी पर गौर। इजलास में छोटे और दरमियाने कारोबार ज़राई शोबे में मुआशी शमूलियत का जायज़ा लिया गया। वज़ीर आज़म की ज़राअत में जिद्दत के फ़रोग़ के लिए सर्विस प्रोवाइडर्स को कर्ज यकीनी बनाने की हिदायत। हुकूमत स्पीकर की दरख्वास्त पर अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए तैयार। वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी को ग्रीन सिग्नल दे दिया। तहरीक इंसाफ के मुंतखब नुमाइंदों से ही मुज़ाकरात होंगे, गैर मुंतखब नुमाइंदगान से बातचीत नहीं होगी। PTI ने स्पीकर की पेशकश के बावजूद अभी तक मुज़ाकरात के लिए राब्ता नहीं किया। अपोजिशन रजामंद हुई तो स्पीकर पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाएंगे। वफाकी वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा, मुल्क को बेहतर अंदाज से चलाने के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। हमारे इत्तेहादी वाज़े तौर पर मुज़ाकरात के हक़ में हैं। PTI स्पीकर के चैम्बर में आए तो मुज़ाकरात हो सकते हैं। अपोजिशन ने मुज़ाकरात के हवाले से कोई राब्ता नहीं किया। PTI बाने की आशीर्वाद से ही मुज़ाकरात करेगी। तहरीक इंसाफ का दहशत गर्दी के खिलाफ वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपने सूबे में दहशत गर्दी के खलफशार को ख़त्म करने पर काम करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के दूसरे सूबों के दौरों को रंगबाजी करार दे दिया। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सियासी वर्कर को अपना सूबा छोड़कर दूसरी जगहों पर रंगबाजी नहीं करनी चाहिए। अपने सूबे के हर कोने में जाएं, लोगों को क़यादत के होने का एहसास दिलाएं। सुहेल आफरीदी शहदा के जनाजों में शिरकत करें। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को सिंध में वेलकम करेंगे। प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन मेहमान नवाजी अच्छी होगी। सुहेल आफरीदी को आईन और कानून के दायरे में तमाम सरगर्मियों की इजाज़त है। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू कहा, तहरीक इंसाफ की तर्ज सियासत और हुक्मरानी पर संगीन एतराज़ है। PTI ने गालियाँ देने के सिवा किया क्या है। PTI हुकूमत में दहशत गर्दों को जेल से रिहा किया गया। इदारों के खिलाफ बात करने पर एतराज़ है। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने PTI का कच्चा चट्टा खोल दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बीजिंग में चीनी हममनसब वांग ज़ाओहोंग से 3.5 घंटे तवील मुलाकात। पाक चीन दो तरफा ताल्लुकात, इंसदाद दहशतगर्दी से मुतल्लिक़ मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख़याल। इंसदाद दहशतगर्दी, पुलिस ट्रेनिंग एक्सचेंज प्रोग्राम और मुश्तरका मफादात के शोबों में इश्तराक बढ़ाने पर तफसीली बातचीत। मोहसिन नकवी ने कहा कि चीनी शहरियों और मुश्तरका मफादात के मनसूबों का तहफ़्फ़ुज़ अवलीन तरजीह है। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी प्रोटेक्शन यूनिट बना रहे हैं। साइबर क्राइम्स की रोकथाम के लिए चीनी ताउन का खैर मकदम करेंगे। बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के मैचेस भारत में ना खेलने का ऐलान। BCB और ICC के दरमियान राब्ता। बांग्लादेशी क्रिकेट बोर्ड हुकाम की जानिब से ICC के जवाब की तस्दीक। क्रिकेट कौंसिल ने बांग्लादेश के टीम के सिक्योरिटी खर्चात पर मुकम्मल ताउन और बोर्ड के ख्यालात पर गौर करने की यकीन दहानी कराई। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को अल्टीमेटम के हवाले से रिपोर्ट्स गलत हैं। खिलाड़ियों की हिफाजत हमेशा अवलिन तरजीह है। उधर भारतीय मीडिया ने दावा किया कि ICC ने T20 वर्ल्ड कप मैचेस भारत से मुंतकिली की बांग्लादेश की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। वर्ल्ड कप के लिए भारत न आने की सूरत में बांग्लादेश को पॉइंट से हाथ धोना पड़ेंगे। ख़वातीन अपनी सलाहियतों से पंजाब की तकदीर बदल देंगी। 25,000 कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स जब मैदान अमल में निकलेंगी तो बीमारियां भाग जाएंगी। कोई शहर और गली मोहल्ला ऐसा नहीं रहेगा जहां हेल्थ वर्कर्स ना पहुंचें। अब हर घर का हेल्थ प्रोफाइल तैयार किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स की पासिंग आउट तकरीब से खिताब। कहा, आवाम को उनकी दहलीज पर सेहत की सहूलियात फराहम करना तरजीह है। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स के जरिए सेहत की सहूलियात पहुँचाई जा रही हैं। मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई जा रही है।
وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے کاروباری وفد کی ملاقات، ڈیجیٹل فائنینس اور ابھرتی ٹیکنالوجیز میں تعاون پر تبادلہ خیال، ٹوکنائزیشن، بلاک چین اور مصنوعی ذہانت پر شراکت داری میں دلچسپی، پاکستان کے مالیاتی شعبے میں ڈیجیٹل تبدیلی تیز کرنے پر اتفاق، حقیقی اثاثوں کی ٹوکنائزیشن کے لیے تکنیکی معاونت کی بھی پیشکش، جدید ڈیجیٹل انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کے امکانات پر گفتگو، ملاقات میں شفافیت، مالی شمولیت اور سرمایہ کاروں کی رسائی بڑھانے پر زور، بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے فروغ کے لیے جدید حل زیر غور۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ کی نان سٹاپ اڑان، تیسرے روز بھی زبردست تیزی کا رجحان، 1,87,000 پوائنٹس کا تاریخی سنگ میل عبور کر لیا۔ ٹریڈنگ کے دوران 1900 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ، گزشتہ روز انڈیکس 1,85,062 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرے جاری، ہلاکتوں کی تعداد 36 ہو گئی، 60 سے زائد زخمی، سیکیورٹی فورسز نے 2000 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ ایران نے اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں ایک شخص کو پھانسی دے دی، دشمن کی کسی بھی غلطی پر حملہ آور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا۔ ایرانی مسلح افواج کے سربراہ میجر جنرل امیر حاتمی کی وارننگ، کہا جنگ کے بعد ایرانی افواج پہلے سے زیادہ تیار اور مضبوط ہیں، جارحیت کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہوگی۔ اور نئے سال میں شاہینوں کا پہلا امتحان، پاکستان کرکٹ ٹیم سری لنکا کے خلاف ایکشن کے لیے تیار، دونوں ٹیمز کے درمیان 3 میچز پر مشتمل T20 سیریز کا پہلا میچ آج کھیلا جائے گا۔ میچ بارش سے متاثر ہونے کا خدشہ، قومی ٹیم کا شری لنکا میں فوٹو سیشن، کپتان سلمان الیاغا نے کہا کہ شری لنکا کے خلاف سیریز ورلڈ کپ کی تیاری میں اہم ثابت ہوگی۔ امریکی وزیر دفاع روسی فضائی دفاعی نظام کا مذاق اڑانے لگے۔ پیٹ ہیگزت نے کہا کہ عراق میں امریکی کارروائی کے دوران روسی دفاعی نظام ناکام رہا، روس اپنے دفاعی نظام کے بڑے دعوے کرتا تھا۔ وینزویلین صدر کے خلاف کارروائی تاریخ کی مہنگی ترین گرفتاری قرار۔ امریکی نشریاتی ادارے CNN کے تجزیہ کار فرید زکریا نے کہا لاطینی امریکہ میں امریکہ کے خلاف قوم پرستی بڑھنے کا امکان ہے، وینزویلا کو سیاسی عدم استحکام اور بین الاقوامی دباؤ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یوکرین میں کثیر القومی فورس تعینات کی جائے گی، برطانیہ، فرانس اور یوکرین کے درمیان 6 افریقی سیکیورٹی معاہدے پر دستخط، روس کے ساتھ امن معاہدہ طے پانے کی صورت میں کثیر القومی فورس تعینات کرنے کا فیصلہ، امریکہ کا بھی اتحادی ممالک کے ساتھ مل کر یوکرین کو سیکیورٹی ضمانتیں فراہم کرنے کا اعلان، یوکرین کے حامی ممالک کولیشن آف دی ولنگ کے رہنماؤں کا پیرس میں اجلاس، برطانوی وزیر اعظم، یوکرینی صدر سمیت دیگر رہنماؤں کی شرکت، فرانسیسی صدر میکرون نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا روسی جارحیت کو روکیں گے، یوکرینی صدر زیلنسکی نے کہا کہ جنگ بندی کی نگرانی اور یورپی دفاعی فورس کے طریقہ کار پر عملی بات چیت ہو چکی، برطانوی وزیر اعظم نے کہا یوکرین میں امن پہلے سے زیادہ قریب ہے۔ سعودی عرب نے اسٹاک مارکیٹ میں غیر ملکی سرمایہ کاری پر پابندیاں ختم کر دیں، اب تمام بیرونی سرمایہ کار براہ راست سعودی عرب کی مرکزی مارکیٹ میں تجارت کر سکیں گے۔ $500 ملین اثاثہ جات کی شرط اور دیگر اہلیت کی حدیں اب ختم کر دی گئیں۔ ادھر خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس، ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ترکی، شام، قطر اور پاکستان کے رہنما سے ٹیلی فونک رابطے کا جائزہ، دو طرفہ تعلقات اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال، مقامی سطح پر ڈیجیٹل اکانومی، مصنوعی ذہانت اور ویژن 2030 کے اہداف پر زور۔